ایک पेंटर ने गालबन जापान का वो मुसव्वर था, उसने एक पेंटिंग बनाई। पेंटिंग में उसने दिखाया कि एक शख्स के हाथ में अंगूरों का एक खोशा पकड़ा हुआ है, अंगूरों का एक गुच्छा है उसके हाथ में। पेंटिंग उसने कंप्लीट की और जाकर बाज़ार में चौक पर वो पेंटिंग लगा दी। वो पेंटिंग इतनी कमाल की बनी थी, इतनी अच्छी पेंटिंग थी कि वो अंगूर जो थे उसमें पेंटर ने दिखाए वो इतने रियल लगते थे कि परिंदे आते और उन्हें असल अंगूर समझकर उन पर चोंच मारते, उन्हें खाने की कोशिश करते। वो पेंटिंग बहुत ज़्यादा मशहूर हो गई, दूर दूर से लोग उस पेंटिंग को देखने और ख़ास तौर पर परिंदों के, चिड़ियों के इस अमल को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते कि ऐसा कैसे हो सकता है कि इतनी रियल हों वो अंगूर के परिंदे उन्हें खाने के लिए आए। लेकिन जब वो आकर देखते तो वाकई ऐसा होता। उस शख्स की शोहरत दूर दूर तक चली गई। एक दफ़ा उस शख्स के कुछ दोस्त उससे मिलने आए, उस पेंटर के, और आकर उससे कहा कि भाई वाह, तुमने कमाल की पेंटिंग बनाई है, तुम्हारी पेंटिंग इतनी पसंद आई है लोगों को, और उसमें जो तुमने अंगूर बनाए हैं वो इतने रियल हैं, इतना वो खुशा असल लगता है कि परिंदे आते हैं, उस पर चोंच मारते हैं, उसे खाने की कोशिश करते हैं। कमाल की पेंटिंग है। अब उस शख्स को लॉजिकली तो वो ये बात सुनकर खुश होना चाहिए था, क्योंकि बीइंग ह्यूमन हमारी आदत है कि हम अपनी तारीफ सुनकर खुश होते हैं, उसे खुश होना चाहिए था। लेकिन वो इंसान सैड हो गया, अफसुर्दा हो गया, वो परेशान हो गया ये कमेंट सुनकर, और इतना वो अपसेट हुआ कि उसने जाकर बाजार से, चौक पर से वो पेंटिंग हटा दी और आकर एक और पेंटिंग दोबारा बनाने लगा। उसके दोस्तों ने हैरान होकर पूछा, ये तुमने क्या किया? तुम्हें तो खुश होना चाहिए लोगों को, तुम्हारी पेंटिंग इतनी पसंद आई। उस शख्स ने कहा कि मेरी पेंटिंग में खामी थी, बहुत बड़ी खामी थी, और मैं नहीं चाहता कि मेरी वो खामी दूसरे नोट करें। इससे पहले कि कोई और मुझे आकर बताता कि तुम्हारी पेंटिंग अच्छी नहीं है, मैंने खुद ही उसको नोट किया और खुद ही मैंने उसको जो है वो खामी को हटा दिया। उन दोस्तों ने हैरान होकर पूछा वो खामी क्या थी? तो उस शख्स ने जवाब दिया कि आप लोगों ने सही कहा, वो अंगूर इतने रियल थे कि परिंदे आते थे, उन्हें खाने की कोशिश करते थे। लेकिन इसका मतलब है कि वो जो साथ आदमी खड़ा था, जो शख्स मैंने बनाया जिसके हाथ में अंगूर थे, उससे परिंदों को डर क्यों नहीं लगा? उस शख्स की मौजूदगी में परिंदे कैसे इतने पेंटिंग के पास आ गए? इसका मतलब है कि वो आदमी मुझसे ठीक नहीं बना। तो उस शख्स ने दोबारा पेंटिंग बनाई और दोबारा पेंटिंग बनाकर उसमें उसने उस शख्स को भी इतना ही रियल बनाया जितने कि वो अंगूरों का खोशा था, और जाकर दोबारा चौक पर लगा दी। अब क्या हुआ, चिड़िया आती, परिंदे आते, अंगूरों को असल समझकर करीब आते पेंटिंग के, लेकिन अब उस आदमी को पास खड़े देखते तो उन्हें महसूस होता उस आदमी की आंखों में इतना रोब और इतना गुस्सा था कि चिड़ियों की, परिंदों की हिम्मत नहीं पड़ती अंगूरों के करीब जाने की और वो वापस लौट जाती। यानी कि उस पेंटिंग में जो खामी थी वो उस शख्स ने दूर कर दी। और आखिर में उसने एक बड़ा खूबसूरत जुमला कहा, उसने कहा कि इंसान को चाहिए कि उसकी ज़ात में, उसकी आदत में या उसके काम में जो गलती, खामी है, इससे पहले कि कोई दूसरा नोट करे, दूसरा उसको बताए, वो खुद नोट कर ले और उसको दूर कर ले। व्यूअर्स, यही हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है कि अपनी ज़ात पर तनकीद खुद कर लें इससे पहले कि कोई दूसरा करे, क्योंकि जो तनकीद, जो गलती हम अपनी ज़ात पर खुद निकालते हैं, अपनी गलती जो तनकीद हम खुद करते हैं, वो बाइस इस्लाह होती है। और जब कोई दूसरा आकर हम पर तनकीद करता है, गलत हमें कहता है, तो उसमें फिर रिएक्शन होता है, उसमें फिर झगड़ा होता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि अपने आप को खुद चेक करें, अपनी गलतियों को खुद। जब हम अपनी किसी गलती को खुद मान लेते हैं तो हमारी वो खामी जो है वो खूबी में तब्दील हो जाती है, क्योंकि हम उसको ठीक कर लेते हैं। और जब कोई दूसरा आके बताता है तो वो झगड़े का बायस बनती है, उस पर झगड़ा हो जाता है। हम इंसान जो होते हैं, हमें अच्छाई और बुराई दोनों है। ऐसा नहीं है कि कोई इंसान टोटली 100% बुरा हो या 100% ही अच्छा हो। इंसान के वजूद में खामियों का होना इतना बुरा नहीं है जितना कि ये चीज़ ख़तरनाक है कि उसे शऊर ही ना हो कि उसमें खामी है, वो अपनी खामियों को एक्सेप्ट ही ना करे, उसको पता ही ना हो। उसको पता होगा वो उसको वो खामियों को एक्सेप्ट करेगा तो उनकी इस्लाह करेगा। इसी तरह से गलती कर लेना कोई बड़ी बात नहीं है। हम इंसानों से गलतियां होती हैं, गलती कर लेना इतना बुरा नहीं है जितना उस गलती पर डट जाना है, उसको सही समझना है कि हम में कोई गलती है ही नहीं। आप गौर कीजिए, अपने आज के मौजूदा टाइम पर गौर कीजिए, देखिए आप इस वक्त कितने मसाइल का, आप या आपकी फैमिली में कितने इश्यूज चल रहे हैं।
آپ انہیں کاؤنٹ کیجئے, پھر ان پر غور کیجئے, بالکل فیئر ہو کر انصاف سے ان پر غور کیجئے کہ وہ جو سارے مسائل جن میں آپ پرسنلی یا آپ کی فیملی انوالو ہے, کیا ان میں جو ہے وہ آپ ہر سائڈ سے ٹھیک ہیں, کیا ان میں ساری غلطی جو ہے وہ دوسروں کی ہے, کہیں کچھ ایسے مسائل تو نہیں جو آپ کی وجہ سے پیدا ہوئے ہوں. کیونکہ ایسا نہیں ہوتا کہ ہم ہمیشہ ہر معاملے میں ٹھیک ہوں اور سامنے والا ہمیشہ ہی ہر معاملے میں غلط ہو. کہیں نہ کہیں غلطی ہماری بھی ہو سکتی ہے, ہم غلط ہوتے ہیں لیکن مانتے نہیں ہیں, اور وہی ہماری غلطی جب کوئی دوسرا آگے ہم سے کہتا ہے کہ آپ میں یہ خامی ہے یا یہ برائی ہے یا ایسے ہو ویسے ہو, تو ہم سے برداشت نہیں ہوتا اور ہم جھگڑا کرنے لگتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل کوئی آ کے ہم سے کہتا ہے کہ آپ جو ہے وہ غیبت کرتے ہو, ہمیں بڑا غصہ آئے گا اس پر, لیکن ذرا ٹھنڈے دماغ سے پرسکون ہو کر ذرا سوچئے کیا نہیں کرتے. اسی طرح کوئی آ کر ہم سے کہتے ہیں آپ میں منافقت ہے, ہمیں بڑا غصہ آئے گا, لیکن ذرا سوچئے کیا نہیں ہے, کیا ہم میں یہ خامیاں نہیں ہیں, ہم میں یہ خامیاں ہیں, لیکن اگر ہم خود نوٹ کر لیں گے تو ہم ان کو ٹھیک کریں گے. کوئی دوسرا آ کے بتائے گا تو ہم اس پر ریئیکشن کریں گے. ہم بعض اوقات ہم بڑے پریشان ہوتے ہیں, ہم بڑا جو ہے الجھے ہوتے ہیں, فلاں نے ہم پر یہ الزام لگا دیا, یہ کہہ دیا, وہ کہہ دیا, لیکن اصل میں سم ٹائم, ہمیشہ تو نہیں لیکن سم ٹائم کچھ معاملات میں اصل میں وہ صحیح ہوتا ہے, وہ غلطیاں واقعی وہی ہماری اصلیت ہوتی ہے, وہی ہماری سچائی ہوتی ہے, لیکن ہم بس اس کو چونکہ کسی دوسرے کے منہ سے سنتے ہیں اس لیے ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے. جیسے سٹارٹ میں دیکھیں اس پینٹر کی, دیکھیں اگر اس پینٹر کو وہی آ کر غلطی کوئی دوسرا آ کے بتاتا, اس کے فرینڈز آ کے بتاتے کہ تم نے پینٹنگ اچھی نہیں بنائی, تم سے تو وہ انسان اتنا اچھا نہیں بنا, وہ تو نقلی لگ رہا ہے, وہ جو پرندے ہیں ان کو تو فیل ہو گیا کہ یہ تو محض ایک نقلی تصویر ہے, یہ کوئی ریئل نہیں کھڑا, تم سے پینٹنگ صحیح نہیں بنی, تو کیا ہوتا, یقیناً وہ غصہ کرتا, تلخ کلامی یا شاید بات جھگڑے تک بھی پہنچ جاتی. اور وہی اس نے خود نوٹ کر لیا تو کیا کیا, دوسری پینٹنگ بنا دی, اس کو ٹھیک کر لیا. غلطیاں ہم سب کرتے ہیں. میں نے کہیں ایک جملہ پڑھا تھا کہ انسان اپنی غلطیوں کا بہترین وکیل ہوتا ہے اور دوسروں کی غلطیوں کا بہترین جج, اور یہ حقیقت ہے. ہم اپنی کی ہوئی غلطیوں کے لیے بہت سارے آرگومنٹس ڈھونڈ لیتے ہیں. ہم کسی کے ساتھ برا سلوک کریں تو ہم کیسے خود کو تسلی دے رہے ہوتے ہیں, اور میں کیا کرتا, اس سچویشن میں یہی ہو سکتا تھا, میں نے جو کیا ٹھیک کیا, میں نے اس کو اسی کے انداز میں جواب دیا. یہ سب باتیں, یہ سب دلائل دے کر ہم اپنی غلطی کو کور کرتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا, ہم سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں. اور اپنی عظیم انسان یا بڑا انسان وہ ہوتا ہے, بڑا کردار, بڑی سوچ وہ ہوتی ہے, اعلیٰ ظرف انسان وہ ہوگا جو اپنی عادتوں کو نوٹ کرے, اپنی عادات, اپنی ذات, اپنے کام میں موجود خامیوں کو خود نکال لے, خود دیکھ لے, اس سے کی بجائے کہ کوئی دوسرا آ کے ہمیں بتائے. کسی دوسرے کو کبھی موقع نہ دیں کہ وہ ہماری ذات کو جج کرے, ہمارے بارے میں رائے قائم کرے. اس سے کہیں بہتر ہے کہ ہم خود اپنے آپ کو جج کریں, ہم اپنے بارے میں خود رائے قائم کریں. بس شرط یہ ہے کہ ہماری وہ رائے جو ہے وہ سچی ہونی چاہیے, اس میں سچائی ہونی چاہیے, اس میں خود پسندی نہیں ہونی چاہیے. حضرت واصف علی کا فرمان ہے کہ دراصل غلطی کا خیال آنا کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے یہ خوش قسمتی کی علامت ہے. اور ان کا کہنا ہے کہ جو اپنی غلطی کو غلطی نہیں مانتا وہ بدبخت ہے. وہ کیونکہ دیکھیں شیطان نے کیا کیا تھا, شیطان نے غلطی کی لیکن اس پر توبہ نہیں کی, اپنی غلطی کو مانا نہیں بلکہ اس پر ڈٹ گیا. تو کیا ہوا, قیامت تک کے لیے لعنت اس کا مقدر ہو گئی. اس لیے یہ ضروری ہے کہ انسان اپنے اعمال کو انتہائی جو ہے وہ فیئر ہو کر جج کرے اور اس انداز سے اپنے بارے میں رائے قائم کرے جو مستقبل میں اس کے کام آئے, اور اس کو پتہ چلے کہ اس نے فیوچر میں کیسے چلنا ہے. باقی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو, آمین. تھینک یو.